अस्सलाम वालेकुम। मैं काबुल शहर को पाकिस्तान के किसी पसमानदा शहर पर क़यास करता हुआ अफ़गानिस्तान पहुंचा था, लेकिन ये शहर मेरे अंदाज़े से कहीं बढ़कर है। उम्दा सड़कें, सफाई का मुनासिब इंतज़ाम, 10-10 मंजिला रिहायशी इमारतें, शॉपिंग मॉल्स और बेपनाह ट्रैफिक की वजह से काबुल बिल्कुल पेशावर जैसा दिखता है। फ़र्क बस इतना है कि पेशावर में पश्तो और काबुल में ज़्यादातर फ़ारसी बोली जाती है। मैंने एहतमाम करके शहर के ऐसे बासियों से मुलाकात की जो हमेशा से यहीं रह रहे थे। उन्होंने बताया कि ये शहर आज से 20 बरस पहले बिल्कुल खंडर था। कोई सड़कें थी न गलियाँ, कोई इमारत थी न बाग, बस हर चीज़ का एक निशान नहीं बाकी था, और इम्कान यही था कि अब तब में ये निशानात भी मिट जाएंगे। बताने वालों ने मुझे बताया कि जब काबुल पर हामिद करज़ई 2004 में अमेरिका की मदद से हुक्मरान हुए तो शहर ने तरक्की शुरू की। मैंने गौर किया तो वाकई बेशतर इमारतों की उम्र 10-15 साल से ज़्यादा नहीं थी। हत्ता कि सरकारी दफातर भी इसी अरसे में अगर नए नहीं बने थे तो कम अज़ कम उनकी मुरम्मत और देख रेख इसी अरसे में की गई थी। इसलिए शहर का शहर कुछ नया सा मालूम होता है। जिस दिन की मैं बात कर रहा हूँ, इस शहर में तालिबान को दाखिल हुए 24 दिन हो चुके थे, लेकिन कहीं से ये नहीं लग रहा था कि इस पर ज़ोर ज़बरदस्ती से कब्ज़ा किया गया है या कोई इनकलाब यहाँ आ चुका है। इतने पुरसुकून अंदाज में सब कुछ रवां दवां दिखाई दे रहा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं। काबुल आने से पहले मेरा ये भी ख्याल था कि अफ़गानिस्तान के साबिक़ सदर अशरफ गनी ने मुल्क से फ़रार होकर अच्छा नहीं किया। उनकी तरफ से जब ये बयान आया कि उन्होंने खून खराबे से बचने के लिए मुल्क छोड़ा है, तो मुझे लगा ये बयान महज उनकी बुज़दिली की तावील है, वरना असल रहनुमा तो वही है जो आखिरी दम तक अपने मुल्क में रहे। काबुल को देखकर अपना ख्याल काफ़ी गलत लगा, बल्कि मैं सोचने लगा कि अशरफ गनी ने इतना गलत काम भी नहीं किया। अगर इस शहर में गोलियां चलने लगती या 1990 की दिहाई की तरह रॉकेट बरसने लगते तो राख से उभरने वाला काबुल एक बार फिर जल जाता। ये शहर अशरफ गनी का है ना हामिद करज़ई का, ये शहर तो अफ़गानों का है। इस शहर की तबाही के मौहूम से ख़दशे पर भी अगर अशरफ गनी ने ख़ुद को भगोड़ा कहलवाना पसंद कर लिया है तो यकीन मानिए कुछ महंगा सौदा नहीं। खुलूस नीयत के साथ अपने मुल्क की मोहब्बत में कमाई हुई बदनामी भी एक तरह की कुर्बानी ही तो कहलाएगी। खैर, अमरीकी इमदाद से बने हुए काबुल में अमारत के निशानात तो बन गए, लेकिन अमन व अमान कभी कायम नहीं हो सका। शहर के लोग बताते हैं कि बहुत थोड़े पैसों के एवज़ किसी का मार दिया जाना कोई बड़ी बात नहीं थी। मोबाइल का छिन जाना या पैसे लूट लिया जाना तो एक आम सा तजुर्बा था। हामिद करज़ई और अशरफ गनी के दौर में हालात की ख़राबी का एक सबूत ये भी है कि आप किसी भी अच्छे होटल चले जाएं, हर कमरे का दरवाज़ा बख्तर बंद बनाया गया है ताकि होटल के मेहमान के लिए कोई बाहर से आकर ख़तरा न बन जाए। बज़ाहिर आम लकड़ी से बने हुए ये बख्तर बंद दरवाजे इतने भारी हैं कि इन्हें खोलने या बंद करने में काफ़ी क़ुव्वत सर्फ होती है। ज़ाहिर है आला तबके ने अपने लिए बख्तर बंद दरवाज़ों, बख्तर बंद गाड़ियों और ज़ाती मुहाफ़ज़ों का बंदोबस्त तो कर लिया था, इसलिए इनके लिए सब कुछ महफूज था। बदअमनी का असल अज़ाब तो आम आदमी भुगत रहा था। मुझे जलालाबाद के समीउल्लाह ने बताया था कि हालात काबुल में ही ख़राब नहीं थे, बल्कि जलालाबाद काबुल हाईवे पर भी बाकायदा नाके लगाकर लोगों को लूटा जाता था, और शाम से लेकर अगली सुबह तक इस शाहराह पर जाना गोया मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। मगर तालिबान की आमद के बाद हालात बिल्कुल बदल गए। ये मैंने अपनी आंखों से यूं देखा कि तोरखम से लेकर काबुल तक मेरा सफ़र रात को ही हुआ, और इस सड़क पर लोग ख़वातीन और बच्चों के साथ बेफिक्री से सफ़र कर रहे थे। पिछली कई सदियों से काबुल अफ़गानिस्तान का मरकज़ी शहर है। जिसने इस शहर पर कब्ज़ा कर लिया, पूरे अफ़गानिस्तान पर उसकी हुकूमत कायम हो गई। जब तक इस शहर ने मज़ाहमत जारी रखी, किसी भी हमलावर को अफ़गानिस्तान का हुक्मरान कहलाने का मौका नहीं मिल सका। इसलिए तालिबान की मौजूदा हुकूमत उस वक्त कायम हुई जब उन्हें काबुल में दाखिल होने का मौका मिला। तारीख़ी एतबार से देखें तो काबुल की तरफ से तालिबान की मुज़ाहमत न होने का मतलब ये था कि अफ़गानिस्तान ने उन्हें कबूल कर लिया है। इस कबूलियत की वजह सिर्फ़ ये थी कि लोगों को उनके
امن و امان قائم کر لینے کی صلاحیتوں پر یقین تھا۔ جو معاشرے امن و امان سے محروم ہو جائیں انہیں امن دینے والا ہر حکمران قبول ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ طالبان نے لوگوں کی یہ توقع 100% پوری کی۔ امن و امان قائم کرنے کا طالبانی طریقہ نہایت سادہ ہے۔ شہروں میں اور شاہراہوں پر انہوں نے سیاہ پگڑی پہنے اپنے مسلح لوگ کھڑے کر دیے ہیں جو آنے جانے والوں کو چیک کرتے رہتے ہیں اور تکلیف دینے کی معافی بھی مانگتے ہیں۔ ان کے پاس کوئی بھی شخص اپنے ساتھ ہونے والی زیادتی کے مداوے کے لیے جا سکتا ہے اور متعلقہ طالب اپنے امیر مولوی صاحب سے رابطہ کر کے اس کے مسئلے کا حل تلاش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اگر کوئی ملزم ہے تو اس پر الزام ثابت ہو تو سزا فوری اور غلط ثابت ہو تو بریت بھی فوری۔ سڑک پر کھڑے عام طالب سے لے کر اعلیٰ ترین سطح تک یہ نظام موبائل فون کے ذریعے چل رہا ہے۔ کسی چوک میں کھڑی ایک طالبان پارٹی کا سربراہ اپنے موبائل سے اوپر والے کو فون کرتا ہے اور سب کچھ حرکت میں آ جاتا ہے۔ نظام کی اس سادگی اور تیزی کا اثر یہ ہوا ہے کہ اس وقت کابل شہر پوری طرح متحرک ہے۔ دکانیں کھلی ہیں، ریستوران چل رہے ہیں، شاپنگ مالز میں مرد، خواتین اور بچے آ جا رہے ہیں۔ سڑکوں پر گاڑیوں کا اتنا رش ہے کہ پیدل چلنا بھی بعض اوقات مشکل ہو جاتا ہے۔ افغانستان میں گاڑیاں دائیں ہاتھ چلتی ہیں۔ اس بنیادی اصول کے سوا کسی دوسرے ضابطے کی پابندی نہیں کی جاتی، اور طالبان بھی ٹریفک کے اس بے ہنگم نظام میں صرف اسی وقت دخل دیتے ہیں جب معاملہ بہت ہی زیادہ خراب ہو جائے اور دور دور تک گاڑیوں کی قطاریں لگ جائیں۔ جیسے جیسے ٹریفک پولیس کے اہلکار اپنی ڈیوٹیوں پر واپس پہنچ رہے ہیں انہیں چوراہوں پر کھڑا کیا جا رہا ہے، مگر ٹریفک قوانین پر عمل درآمد میں سختی بالکل نہیں کی جاتی۔ شاید یہ بھی کوئی حکمت عملی ہو، کیونکہ قانون کا نفاذ کسی ایک وقت میں ایک دفتر میں ایک شخص پر کرنا آسان ہے۔ سڑک پر چلنے والے کو سب کے سامنے کسی قاعدے میں لانا مشکل ہے۔ کہیں بات بگڑ جائے تو پھر بگڑتی چلی جاتی ہے۔ آپ کو تو یاد ہوگا کوئی 10 برس پہلے تیونس میں صرف ایک خوانچہ فروش کا خوانچہ الٹا گیا تھا اور اس کے بعد 26 دن کے اندر اندر ملک کے صدر کو ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑا تھا۔ کابل میں واقع صدارتی محل کو ارگ کہتے ہیں اور یہ علاقہ شہر نو کہلاتا ہے۔ ارگ سے کچھ ہی دور ایک پارک ہے جہاں افغانستان کے مختلف جنگ زدہ علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں نے خیمہ بستی بسا رکھی ہے۔ ان میں سے زیادہ تر لوگوں کا تعلق شمالی افغانستان کے علاقوں سے ہے جہاں فارسی بولی جاتی ہے۔ یہ مہاجر بھی فارسی بولتے ہیں یا اردو اس لیے کہ ان میں سے بہت سے پاکستان میں ہی پیدا ہوئے اور پلے بڑھے۔ 2004 کے بعد اپنے گھروں کو لوٹے اور طالبان کی حکومت سے لڑائی کی وجہ سے ایک بار پھر مہاجر ہو کر کابل آ گئے۔ اس خیمہ بستی میں 1000 لوگ ہوں گے، ہر شخص غربت کا ایک چلتا پھرتا نمونہ۔ اگر کیمپ میں کوئی جھوٹے منہ ہی کہہ دے کہ پارک کے باہر کوئی اہل خیر پیسے یا کھانے کی کوئی چیز بانٹ رہا ہے تو بچے، بڑے اور خواتین اس طرف دوڑ لگا دیتے ہیں۔ میں اس کیمپ میں پہنچا تو بہت سے لوگ میرے ارد گرد بھی اکٹھے ہو گئے۔ میں ان سے کچھ پوچھنا چاہتا تھا مگر وہ سب مجھ سے پوچھنے لگے۔ ان کے 2 سوال تھے۔ پہلا یہ تھا کہ غیر ملکی امداد کی کوئی خبر ہے تو بتاؤ۔ دوسرا سوال تھا تورخم بارڈر کب کھلے گا؟ میرے پاس تو ان دونوں سوالوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔